रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो शुरू करते हैं कुरान का तर्जुमा और तफसीर। 29 आयत पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि वइज़ क़ाल, और जब कहा रब्बुका तेरे रब ने, लिल मलाइकति फरिश्तों से, जा इन्नी बेशक मैं जाइलुन बनाने वाला हूँ, फिल अर्द ज़मीन पर खलीफतन खलीफा। कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब इंसान को बनाने का इरादा किया तो सबसे पहले फ़रिश्तों से बताया कि मैं ऐसी मखलूक बनाने वाला हूँ जो ज़मीन पर खलीफा होगा। और खलीफा उसे कहते हैं एक के बाद दूसरे के आने को। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अबू बकर खलीफा थे, फिर उनके बाद हज़रत उमर खलीफा थे, उनके बाद हज़रत उस्मान खलीफा थे, फिर उनके बाद हज़रत अली खलीफा थे। तो खलीफा का काम होता है जो अल्लाह के जो हुक्म है और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म है वो उनको उन्हीं के ताबे करते और लोगों को सही दीन बताने का काम करते, कि सही रास्ते पर लाने का काम करते। तो खलीफा का यही काम होता है। और फिर फरिश्तों ने फरिश्तों ने कहा अतजलु, क्या तू बनाएगा, फ़ीहा इसमें, मन युफ़सिदु जो फसाद करेंगे, फ़ीहा इसमें, वयस्फ़िकु और बहाएंगे, दिमा खून। कि फरिश्तों ने कहा कि आप ऐसी मखलूक बनाएंगे जो ज़मीन पर न फसाद करे और एक दूसरे का खून बहाए। तो अब ये कि फरिश्तों से को कैसे पता कि इंसान खून बहाएंगे और फसाद करेंगे, क्योंकि इंसान से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन्नातों की तख्लीक की कि उन्होंने बहुत फसाद किया और एक दूसरे का खून बहाया। तो उस बिना पे फरिश्तों ने कहा कि वो लोग भी, उन्हें भी अपना, इंसानों को भी अपना इख्तियार होगा, फिर तो वही वो काम करेंगे जो उन्हें सही लगेगा। जो जिन्नातों ने किया था, फसाद करेंगे और खून बहाएंगे। फिर आगे फरमाते हैं वनाहनु, फरिश्ते कहते हैं वनाहनु कि हम नुसब भी, हम तेरी तशबीह बयान करते भी, हमद का, हमद के साथ, वनो कद्दिसु लका और पाकी बयान करते हैं, लका तेरे लिए। कि फरिश्तों ने कहा कि हम आपकी पाकी बयान करते हैं, आपकी तशबीह करते हैं, आप क्यों ऐसी मखलूक बना रहे हैं। तो आप लोगों को पता है कि फ़रिश्तों की तशबीह क्या है, कि सुबहान अल्लाहि व बिहम्दी, कि जो ये तशबीह इतनी भारी है कि ज़मीन और आसमान में जितनी खला है सबको भर देती है। और आगे फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कौला, कहा, पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब कहा इन्नी आलमु, मैं बेशक मैं जानता हूँ, आलमु जानता हूँ, माला तालमुन जो तुम नहीं जानते। कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्तों से कहा कि जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। और फिर आगे फरमाया व अल्लमा, और आदम को अस्मा सिखा दिया, कुल्लाहा सब का सब नाम, सुम्मा अरादहुम और फिर पेश किया, अलल मलाइकते फरिश्तों पर, फ़क़ाला अम्बिऊनी फरिश्तों से कहा, बे अस्मा और बताओ, हाउला इन सब के नाम, इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम हो सच्चे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कौन से नाम आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिए, जैसे कि जो जो दुनिया में उनका जिस चीज़ से वास्ता पड़ना था वो सारे नाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिया। जैसे कि दरख्त, फूल, पौधे और कुर्सी, मेज़ और हर वो चीज़, दुनिया आखिरत, हर वो चीज़ के नाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिखा दिया आदम अलैहिस्सलाम को, जिन जिन चीज़ों से दुनिया में उनका वास्ता पड़ना था, सारे के सारे नाम सिखा दिए। और फिर फरिश्तों से कहा कि अब तुम बताओ इन सब चीज़ों के नाम। तो फरिश्तों ने कहा पाक है तू, ला इल्म लना, कि हमें कोई इल्म नहीं सिवाय उसके जो आपने हमें सिखा दिया। ये देखिए यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे कि अगर तुम हो सच्चे तो बताओ इन सब चीज़ों के नाम। तो कालू कहते हैं, फरिश्ते कहते हैं, सुबहान का, पाक है तू, ला इल्मा लना, कि हमें कोई इल्म नहीं, इल्ला मा अल्लमतना सिवाय उसके जो आपने हमें सिखा दिया। देखिए यहाँ पर फरिश्तों को भी गायब का इल्म कोई नहीं था,
کہ آج ہم دیکھیں کس طرح سے انسانوں سے جو ہے پوچھنے لگتے ہیں کہ بتائیے اب میرے کاروبار میں کیسے ترقی ہوگی، میری اولاد کیسے ہوگی، میرے کوئی بھی چیز کی جو چیز اللہ کے اختیار میں وہ جو انسانوں سے جب انسان پوچھتا ہے تو دیکھیے یہاں پر تو فرشتوں کو بھی غائب کا علم نہیں ہے، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سوائے جو آپ نے ہمیں سکھا دیا اس کے علاوہ ہم کچھ بھی نہیں جانتے ہیں۔ اور پھر آگے فرماتے ہیں اللہ رب العزت قالا کہا، اللہ رب العزت نے فرمایا یا آدم و آدم سے بیاہم بیاسمائہم اور بتا ان کو نام، فلما انباہم بیاسمائہم کہ آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو وہ سب چیزوں کے نام بتائے جو اللہ رب العزت نے انہیں سکھائے۔ قالا کا علم اقل لکم، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ علم اقل لکم انی عالم، کہ میں نہیں کہتا تھا کہ میں جانتا ہوں، بے شک میں جانتا ہوں غیب السماوات، زمین کے، والارض اور آسمان کے سارے، وعالم ما تبدون وما کنتم تکتمون، جو تم چھپاتے ہو اور ظاہر کرتے ہو وہ سب کچھ میں جانتا ہوں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میں وہ سب کچھ جانتا ہوں جو تم چھپاتے ہو اور ظاہر جو کرتے ہو۔ اور ایک جگہ پہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو کچھ بھی تم دلوں میں اپنے چھپاتے ہو، جو کچھ اور جو ظاہر کرتے ہو، ان سب کا میں حساب لوں گا۔ تو صحابہ جب یہ آیت اتری تو صحابہ گھبرا گئے اور گھبرا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت تو کہ جو ہم اپنے دلوں میں چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں اس سب چیزوں کا حساب لیں گے، کہ جو ہمارے دلوں میں آتا ہے اس پر تو ہمارا اختیار نہیں ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تسلی دی اور اسی وقت ایک آیت نازل ہوئی کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جو بھی تمہارے دل میں خیال آتا ہے وہ جب تک تم اس چیز کو کر نہ لو تب تک کہ وہ تمہارے لیے لکھا نہیں جائے گا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت پر اللہ کا یہ فضل و کرم کہ جب تک جو چیز ان کے دلوں میں آتی ہے جب تک اس کو انجام نہ دے دے تب تک کہ وہ چیزیں ان کے لیے لکھی نہیں جائیں گی۔ اور جب وہ اور دیکھیے کتنا اچھا کہ جب انسان کوئی اچھائی کا صرف ارادہ کرتا ہے، نیک کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے، وہ لکھ لیا جاتا ہے اس کا۔ اور جو چیز انسان جو غلط چیزیں جو اگر اس کے دماغ میں ہیں، دل میں ہیں، جب تک وہ انہیں انجام نہیں دے دے گا تب تک کہ وہ چیزیں نہیں لکھی جاتی۔ تو دیکھیے ہمارا دین تو اتنا خوبصورت ہے کہ کتنی اللہ رب العزت نے اس میں آسانی، جب تک ہم اس سے دین سے دور رہتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے یہ بہت ٹف ہے، اس پر چلنا بہت مشکل ہے، لیکن جیسے جیسے انسان دین میں آتا ہے ویسے ویسے اس کے لیے آسانی ہوتی ہے، اس کو سمجھتا جاتا ہے، دین اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ اللہ اس کے لیے دین آسان کر دیتا ہے، اس کو سمجھنا آسان کر دیتا ہے۔ تو دین کو قرآن کو پڑھیں، سمجھیں کہ اللہ رب العزت ہمیں کیا فرما رہے ہیں، ہمیں کس طرح سے ہر ایک چیز کو اللہ رب العزت ہمیں بتا رہے ہیں، جس سے کہ ہمارے لیے دنیا بھی آسان ہو جائے اور آخرت بھی انشاءاللہ۔ تو چاہتے اب آپ سے اجازت، آج کا سبق بس اتنا ہی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔